सर्च करें अवामी न्यूज़। मुल्क भर की ताज़ा तरीन खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आज के पुरआशोब दौर में उर्दू सहाफ़ी ज़िम्मेदारियाँ और उसके मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर इर्तिज़ा करीम के साथ। इर्तिज़ा साहब, क्या कहना चाहेंगे इस मौके पर जिस तरह से जर्नलिज़म को लेकर तरह तरह के सवालात उठ रहे हैं, ऐसे में दिल्ली से अवामी न्यूज़ को शुरू करने का जो फ़ैसला है, क्या कहना चाहेंगे? देखिए, इससे बेहतर कोई फ़ैसला हो ही नहीं सकता, इसलिए कि उर्दू सहाफ़त इस वक्त सिर्फ दिल्ली के हवाले से ही नहीं, बल्कि अगर आप हिंदुस्तान के हवाले से भी बातचीत करें तो इस वक्त जो है उसका जो उर्दू का जो कारी है, उर्दू अखबारात जो पढ़ने वाले लोग थे वो इस वक्त यतीम से हो रहे हैं। उनके पास कोई ऐसा अखबार नहीं है जिसको वो दिल से चाहते हैं कि ख़रीदें और पढ़ें, चूँकि जो अखबारात हैं उनके मुदीरान या उनकी जो पॉलिसी है वो हरगिज़ इस लायक नहीं है कि उर्दू क़ारीन को बेहतर तरीके से जोड़ सके। क्यों? इसलिए कि जो उर्दू के जो मसाइल हैं, उर्दू वालों के जो मसाइल हैं, और मैं इसलिए मुसलमान का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ कि चूँकि उर्दू सिर्फ मुसलमानों की ज़बान नहीं है। ऐसे हज़ारों लोग, करोड़ों लोग ऐसे इस मुल्क में रहते हैं जो उर्दू अखबारात पढ़ते हैं लेकिन वो मुसलमान नहीं हैं और अपनी एक ओपिनियन, अपनी एक राय बनाते हैं उर्दू अखबारात पढ़ने के बाद। ये एकदम ऐसी सच्चाई है जिसको हम लोग कबूल नहीं करते हैं, लेकिन इसको कबूल करना चाहिए। तो ऐसे मौके पर जहाँ सफोकेशन है, एक हब्स का माहौल है, जहाँ बिल्कुल सन्नाटा है, वहाँ अगर अवामी न्यूज़ जैसा अखबार लॉन्च किया जाता है तो मुझे उम्मीद है कि वो जो प्यासे लोग इधर उधर भटक रहे हैं उनकी प्यास बुझने का एक बेहतर इंतज़ाम हो पाएगा। कम से कम मैं तो ये बात कह सकता हूँ कि जिस तरह से बेसहारा है सहारा इस वक्त, या इनकलाब में की जो पॉलिसी है कि साहब लगता है मुझे कि ना 60% लगता है वो सिर्फ मुसलमानों को लिए निकाला जाता है, या येलो जर्नलिज़म की बेहतरीन मिसाल इनकलाब है। यानी भाई अगर आपकी पॉलिसी एक ही है तो फिर दैनिक जागरण की सुर्खियों में और इनकलाब की सुर्खियों में फ़र्क क्यों होता है? वहाँ जिस चीज़ की हौसला अफजाई करते हैं वहाँ इनकलाब में आकर के वही चीज़ जो है वो आप उसको कंडम करते हैं। तो ये तो इसका मतलब अखबार की जो पॉलिसी है वो उस तरह से नहीं है, बल्कि वो हिंदू मुसलमान पे चल रही है। आपकी अपनी कोई पॉलिसी नहीं है उस तरह की। तो ये अगर आप गहराई से पढ़ें उर्दू अखबार को, चूँकि इत्तेफाक ये है कि दो ही अखबारात हैं, इनकलाब और राष्ट्रीय सहारा। राष्ट्रीय सहारा अपनी पुरानी जो कमाई है उसी को अभी तक खा रहा है। अभी उसमें नया कोई विज़न, नई कोई तब्दीली, या उसमें जिस तरह से अब मैं नाम ले भी सकता हूँ कि आपको याद होगा कि एक ज़माने में कौमी आवाज़ अखबार निकला करता था, बस लेके ख़त्म कहानी हो गई। लेकिन जब राष्ट्रीय सहारा लॉन्च किया गया और उसकी एक किस्मत अच्छी थी कि उसको अजीज़ बरनी जैसा मशाक और बेबाक सहाफ़ी मिल गया, तो राष्ट्रीय सहारा ने इतनी जंप लगाई है, इतनी जस्ट लगाई है कि शायद मैं अगर ये आपको इसमें कह दूं, और ये बिल्कुल दावे के साथ कह रहा हूँ, उर्दू का कोई सहाफ़ी या कोई जर्नलिस्ट अगर मेरे सामने बैठ के बात करे, कोई साबित कर सकता है कि राष्ट्रीय सहारा से पहले कभी किसी उर्दू अखबार को फुल पेज तो छोड़िए, आधे पेज का भी रंगीन इश्तिहार कभी मिला था? कभी नहीं मिला था। ये पहली बार अजीज़ बरनी साहब की कोशिशों से हुआ था कि फुल पेज के अखबार, जैसे टाइम्स इंडिया में आप फ्रंट पेज पे देखते हैं, ऐसे राष्ट्रीय सहारा में फ्रंट पेज पे वो आप इश्तिहारात देखते थे। और ये नहीं कि वैसे इश्तिहारात, हर तरह के इश्तिहारात, सरकारी भी, गैर सरकारी भी, प्राइवेट एजेंसियाँ भी देती थी। भाई बिजनेसमैन होता है, कोई एजेंसी जो है अपने इश्तिहारात पे हज़ारों लाखों करोड़ों रुपया खर्च कर रही है उर्दू अखबार पे, तो इसके कोई मानी हुआ करते हैं, वो रीडरशिप देख रही है तभी तो दे रही है कि साहब इस अखबार को भी। तो ये मेरे कहने का मकसद है कि अजीज़ बरनी साहब की वजह से उस अखबार को इतनी जंप मिली, इतनी जस्ट मिली
کہ اس نے میں یہ کہتا ہوں کہ اس میں یہ میں کہتا ہوں کہ اس نے ان کی کوششوں نے، آپ بھی اس کے گواہ ہیں کہ اسی دہلی شہر سے کم 15-20 روزنامہ اخبارات نکلے، اور ان لوگوں نے نکالے جو عزیز برنی صاحب کے زیر قلم کام کرتے تھے، وہی لوگ مدیر بن کر کے انہوں نے پھر اخبارات نکالے۔ تو یہ ایک انسان کا ایک بڑا جو ویژن ہوتا ہے، جو کنٹریبیوشن ہوتا ہے، اس کا اعتراف کرنا چاہیے۔ اس کی بڑی ہمارے قوم میں کمی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ ایک ایسے ماحول میں، جس ماحول میں اس وقت بہت ضرورت ہے اردو اخبار کی، اور میں پھر دوہرا دیتا ہوں کہ اس میں صرف اردو اخبار کا مطلب یہ نہیں کہ صرف مسلم ریڈر ہے، بلکہ بہت سی قوم کے لوگ پڑھنا چاہتے ہیں، اردو اخبار سے اپنے ویو ڈیولپ کرتے ہیں۔ ایسے میں اگر عوامی نیوز جیسا اخبار دہلی سے لانچ ہوتا ہے، بڑی سطح پہ لانچ ہوتا ہے، لیکن شرط اس میں یہ ہے کہ اگر عزیز برنی صاحب کا انوالومنٹ ہو اور وہ خوش و خضوع کے ساتھ اس مہم میں عوامی نیوز کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر لگ جائیں، تو مجھے لگتا ہے کہ اردو صحافت کے مسائل تو اپنی جگہ ہیں، جو اردو آبادی کے مسائل ہیں وہ بھی حل ہوں گے، اور ملکی اور بین الاقوامی سطح پر ہم اس وقت جس کرائسس سے گزر رہا ہے پورا ہندوستان، اس کرائسس سے بھی میرا خیال ہے اگر کوشش کی جائے تو ہم لوگ بہت جلد باہر نکل سکتے ہیں، چونکہ اوپینین بنانے والا، اوپینین دینے والا اور بے باک اظہار رائے کرنے والا آپ کے سامنے کوئی اخبار اس وقت نہیں ہے۔ اس لیے ایک ایسے اخبار کی بہت ضرورت ہے۔ عوامی نیوز اگر ایسے میں لانچ کیا جا رہا ہے یا لانچ کیا جائے تو مجھے پوری امید نہیں بلکہ یقین ہے کہ یہ اخبار ایک معیار بھی قائم کرے گا اور ایک وقار بھی قائم کرے گا، اور اردو آبادی یا اردو والوں کی آواز جو اس وقت ایوان تک نہیں پہنچ رہی ہے، یا ہمارے حکام تک نہیں پہنچ رہی ہے، یا ہمارے سرکاری رہنما اس سے جو صرف نظر کر رہے ہیں، عوامی نیوز سے مجھے امید ہے کہ یہ بہت سے مسائل جو ہے اس کو یہ عوامی نیوز اپنے طور پر اٹھائے گی، اور اٹھانے کے بعد ایک نئی تاریخ اردو صحافت میں، ایک نئی تاریخ جو ہے وہ عوامی نیوز کے حوالے سے ہم لوگ لکھنے جا رہے ہیں، ایسا مجھے پورا یقین ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں۔ مجھے نہیں معلوم کہ اس کے مالکان کون ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ اس کے مدیران کون ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ ان کا منشا اور مقصد کیا ہے، لیکن میں یہ اتنا دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر اس کے لیے مجھے اگر کوئی کہے کہ صاحب یہ عزیز برنی صاحب کے حامی اور کچھ اور بھی میرے استعمال، مجھے اس سے خوف نہیں ہے، ڈر نہیں ہے، چونکہ مجھے شخصیت نہیں دیکھنی، مجھے کام دیکھنا ہے۔ یہ میں ببانگ دول کئی جلسوں میں کہہ چکا ہوں عزیز برنی صاحب کے تعلق سے، اور اس وقت بھی میں ایک بات کہہ سکتا ہوں کہ عزیز برنی صاحب کی صحافت کا اپنا ایک سوچ ہے، اپنا ایک معیار ہے، اور تاریخ گواہ ہے، حالات گواہ ہیں کہ انہوں نے جو ہے سمجھوتا کبھی نہیں کیا ہے۔ حالانکہ وہ چاہتے تو بڑے بڑے سمجھوتے ان کی زندگی میں آئے، لیکن کبھی انہوں نے سمجھوتا نہیں کیا، نہ عوام کے تعلق سے، نہ زبان کے تعلق سے، نہ ملک کے تعلق سے، نہ تہذیب اور تمدن کے تعلق سے انہوں نے کبھی سمجھوتا نہیں کیا۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت صحافت، پوری صحافت، اردو دنیا کی پوری صحافت عزیز برنی صاحب کی طرح بہت امیدوں سے دیکھ رہی ہے کہ اگر وہ واپس آ جاتے ہیں تو شاید ہم جو اردو کے قاری ہیں، اردو اخبارات کے، شاید جو ہے کچھ ایک ہم اپنی نئی منزل کی طرف ایک خوش و خضوع کے ساتھ بڑھ سکیں۔ ایسے مسلمانوں کے اوپر مظالم کو لے کر جس طرح سے جس طرح سے دہشت گردی کے معاملے کو برنی صاحب نے خاص طور سے اٹھایا تھا، ایک سیریز چلائی تھی، تو وہ لوگ تلاش کرتے ہیں اخباروں کے اندر اور کہیں ملتی نہیں ہے۔ اب جس طرح سے شروع ہونے جا رہا ہے، اور خاص طور سے جس طرح کے حالات لنچنگ کو لے کر پورے ہندوستان میں ہو رہے ہیں، اور اخباروں کے ساتھ جس طرح سے خاص طور سے اردو کے اخباروں کے ساتھ سرکار کا سوتیلا رویہ سامنے آ رہا ہے، ایڈ نہیں مل رہا ہے، کئی اخبار ایسے ہیں جو بند ہو گئے ہیں، DVP ختم ہو گیا، اس پر کیا کہنا چاہیں؟ بھائی برنی صاحب، اب آپ سے میں وہی برنی نوازی کا الزام آپ لگا سکتے ہیں، کوئی بھی لگا سکتا ہے، لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، میں کئی چیزوں کا چشمدید گواہ ہوں کہ کہیں پھر میں کہتا ہوں، میں ہندو مسلمان کی بات نہیں کرتا، کوئی بھی آدمی، کسی بھی آدمی پہ کہیں ظلم ہوا ہے، گاؤں میں ہوا ہے، عزیز برنی صاحب نے یہیں سے بیٹھے بیٹھے فون کیا DSP کو اور DM کو، اور وہاں اس پہ کارروائی ہوئی ہے، اور اس آدمی کو جس کو گرفتار کیا گیا اس کو جو ہے باعزت طریقے سے رہا کیا گیا، اس کو پوری پروٹیکشن دی گئی ہے۔ ایسے ایک نہیں، کم سے کم 100 مثالیں ہیں جو ہم لوگ جانتے ہیں۔ کیا کوئی آج کا صحافی، اردو کا کوئی اخبار کا کوئی صحافی یہ دعویٰ کر سکتا ہے
ये हिम्मत कर सकता है? बिल्कुल नहीं कर सकता है। उसके लिए सबसे बड़ी चीज़ होती है कि ठुकराना। अजीज़ गंडी साहब की फितरत में ठुकराना है। वो बड़े से बड़े लोगों को ठुकराते रहे हैं, बड़े से बड़े मामलात आते रहे उनकी ज़िंदगी में, उन्होंने कहा नहीं, मुझे ये जो करना है मुझे यही करना है। और आज राष्ट्रीय सहारा की जो दुर्गत हुई है वो क्यों हुई है? आपने एक ख़ास आइडियोलॉजी के तहत उनके साथ ज़्यादती की। उनका अजीज़ गंडी तो जहाँ थे वहीं हैं, वो अपने ग्राफ से नीचे नहीं आए। लेकिन माफ़ कीजिएगा, आपका ग्राफ जो है, आप इस वक्त बिल्कुल बेसहारा हैं। आप लल्लू पंजू इधर उधर से ढूंढ ढांड के कहते हैं सहाफ़त। अरे सहाफ़त इतना आसान काम नहीं है कि हर आदमी चाहे तो उसको, बहुत मुश्किल है ये काम करना भाई, वरना हर आदमी ज़फ़र अली ख़ां और अबुल कलाम आज़ाद और पता नहीं क्या क्या हो जाए। तो ये जिसकी जो शख्सियत होती है, उसके जो कारनामे होते हैं, उसका एतराफ़ खुल कर करना चाहिए। हमारी कौम के में एक ट्रेजडी है, एक अलमिया है ये, कि हम जो है अपनी जो शख्सियत है हमारी, उसकी ठीक से कदरदानी नहीं करते हैं। आगे आकर के हमें साथ देना चाहिए अवामी न्यूज़ का। अब इसके मालिकान जो भी हैं, कम से कम मैं और मेरे साथ जितने लोग हैं, हम लोग तो अवामी न्यूज़ के साथ बिल्कुल खड़े हुए हैं, और जिस तरह की भी मदद होगी हम लोग अवामी न्यूज़ के लिए हर वक्त हाजिर हैं, जैसी भी मदद होगी। धन्यवाद, शुक्रिया।